कौवा बना मोर। एक मर्तबा का जिक्र है कि एक कौवे को जंगल की सैर का शौक पैदा हुआ, तो वो कौवा उड़ता उड़ता एक जंगल में चला गया। जब वो वहां पहुंचा तो उसने एक जगह देखा कि बहुत से मोर जमा थे और सब परों को फैलाकर अपने खूबसूरत पर देखकर खुश हो रहे थे और रक्स कर रहे थे। कौवा भी इन मोरों का तमाशा देखने लगा। इनके नीले, हरे और सुनहरे पर उसे बहुत अच्छे लगे। कौवे ने दिल में सोचा कि इनके पर कितने खूबसूरत हैं, ये दुम फैलाकर नाचते हैं तो इतने भले लगते हैं। मैं अगर इन मोरों के पर जो इधर उधर गिर जाते हैं जमा करके अपने परों पर लगा लूं तो मैं भी मोर बन जाऊंगा। कौवे ने ये सोचकर इधर उधर से मोर के पर जमा किए, परों में लगाए और फिर मोरों में जाकर उन्हीं की तरह रक्स करने की कोशिश करने लगा। जब मोरों ने अपनी मखसूस आवाज निकाली तो कौवे ने भी चाहा कि वो इनकी बोली बोले। उसने मोरों की बोली बोलने के लिए अपनी चोंच खोली तो वो मोरों की आवाज तो ना निकाल सका, अलबत्ता उसकी चोंच से काई काई की आवाज निकलने लगी। काई काई की आवाज सुनकर सब मोर चौंक पड़े और कहने लगे, अरे ये तो कौवा है, हमारे पर लगाकर हमारे दरमियान आ गया है। ये कहकर सब मोरों ने उस कौवे को घेर लिया और ठुंगे मारने लगे। कौवे ने जब ये देखा कि इसका राज खुल गया है तो वो मोरों से जान बचाकर उड़ा और वापस अपने हमजोली कौवों में आ गया। लेकिन हुआ ये कि जब कौवों ने इसे देखा तो पहचान ना सके। ये कोई मोर इनके दरमियान आ गया है। सब कौवे इसको देखकर कहने लगे, ये कौवा नहीं है, इसके पर तो मोर जैसे हैं, ये हम में क्यों आया है। ये कहकर सब कौवों ने ठुंगे मार मार कर उसे भागने पर मजबूर कर दिया। अपने साथी कौवों के हमले की वजह से कौवा उन्हें ये भी ना बता सका कि वो मोर नहीं बल्कि उनका ही साथी कौवा है। लिहाजा हुआ ये कि कौवा बेचारा ना तो मोर बन सका और ना कौवों में रहा। आखिर उसने मायूस होकर मोरों के सारे पर झाड़ दिए और कौवों में रहने लगा। प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हमें दूसरों की नकल करने के बजाय अपनी शख्सियत को अपनी अच्छी आदतों से बेहतर बनाना चाहिए। 40 दिन का बादशाह। पुराने ज़माने की बात है कि मुल्क फ्रांस पर एक बादशाह हुकूमत करता था। वो बहुत परेशान रहा करता था क्योंकि मुल्क में चोरी और डकैती आम थी। बावजूद कोशिश के भी वो इस पर काबू नहीं पा रहा था। एक दिन बादशाह परेशानी में महल से निकलकर जंगल की तरफ चल पड़ा। इसने देखा एक लकड़हारा बहुत मेहनत से लकड़ियां काट रहा है। लकड़हारा बादशाह को देखकर उसके पास आया और कहने लगा, बादशाह सलामत, आप किसी शाही सवारी में नहीं आए। बादशाह ने अपनी परेशानी की वजह बताई तो उसने कहा, अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ अर्ज़ करूं। बादशाह ने सर हिलाया तो वो बोला, आप मुझे कुछ दिन मुल्क पर हुक्मरानी की इजाज़त दें, मुझे उम्मीद है कि ये बुराई ख़त्म हो जाएगी। बादशाह ने उसे बाखुशी इजाज़त दे दी। लकड़हारा बादशाह बन गया था। इसने फ़ौरन हुक्म जारी किया, अगर मुल्क में किसी भी तरह की चोरी हो जाए तो फ़ौरन चोर का सर कलम कर दिया जाएगा और जो सिफारिश लेकर आएगा उसको भी फांसी दे दी जाएगी। लोगों ने इस हुक्म पर तवज्जो ना दी और अगले दिन किसी के घर से जेवरात चोरी हो गए। बादशाह ने हुक्म दिया, चोर को फौरन पकड़ कर लाया जाए और सिपाहियों से कहा कि अगर चोर पकड़ने में नाकाम हुए तो इनकी जगह तुम्हें फांसी दे दी जाएगी। कुछ रोज़ गुजरने के बाद सिपाही चोर पकड़ने में कामयाब हो गए। उन्हें जेल में बंद कर दिया गया। लोग अब डर के मारे सिफारिश ना करें वो बादशाह के बाप के पास गए और उनसे गुजारिश की वो बादशाह से माफ़ी दिलवा लें। वो इनके साथ जाने पर राज़ी हो गए। बादशाह ने जब सिफारशी के तौर पर अपने बाप को देखा तो सिपाही को हुक्म दिया,
ان کو جیل میں بند کر دیں۔ پھر اصول کے طور پر جو حکم جاری کیا گیا تھا اس کی تکمیل کر دی گئی۔ چوروں کے سر قلم کر دیے گئے اور جو سفارش لے کر آیا تھا اس کو پھانسی دے دی گئی۔ اس صورتحال نے سب لوگوں کو خوفزدہ کر دیا۔ اب کوئی رستے میں بھی پڑی ہوئی چیز بھی دیکھتا تو اس کو اٹھانے کی ہمت نہ کرتا۔ آہستہ آہستہ ملک سے چوریاں ہونا ہی بند ہو گئیں۔ 40 روز بعد بادشاہ لکڑہارے نے پہلے بادشاہ کو بلایا اور سلطنت کا نظام اس کے حوالے کر دیا۔ بادشاہ اس کی حکمرانی اور اصول پرستی سے اتنا خوش ہوا کہ اسے اپنا وزیر مقرر کر دیا۔ پیارے بچوں، کسی بھی سلطنت یا حکومت کا انتظام چلانے کا ذمہ دار حکمران ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے اصولوں اور قوانین کو مد نظر رکھ کر کام کرے تو ہر برائی کو ختم کر سکتا ہے۔ پیارے بچوں، شبنم کا تاج۔ کسی بادشاہ کی صرف ایک ہی بیٹی تھی۔ وہ بہت ضدی تھی۔ ایک دن صبح جب وہ باغ میں ٹہلنے کے لیے گئی تو اس نے پھولوں کی پتیوں پر شبنم کے قطرے چمکتے ہوئے دیکھے۔ شبنم کے یہ قطرے ان ہیروں سے زیادہ چمکدار اور خوبصورت تھے جو شہزادی کے پاس تھے۔ شہزادی سیدھی محل میں واپس آئی اور بادشاہ سے کہنے لگی، مجھے شبنم کا ایک تاج بنوا دیجیے۔ جب تک مجھے تاج نہیں ملے گا میں نہ کچھ کھاؤں گی اور نہ پیوں گی۔ یہ کہہ کر شہزادی نے اپنا کمرہ بند کر لیا اور چادر اوڑھ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ بادشاہ جانتا تھا کہ شبنم کے قطروں سے تاج نہیں بنایا جا سکتا، پھر بھی اس نے شہزادی کی ضد پوری کرنے کے لیے شہر کے تمام سوناروں کو بلاوا بھیجا اور ان سے کہا کہ 3 دن کے اندر اندر شبنم کے قطروں کا تاج بنا کر پیش کرو ورنہ تمہیں سخت سزا دی جائے گی۔ بیچارے سونار حیران پریشان کہ شبنم کا تاج کس طرح بنائے۔ ان سوناروں میں ایک بوڑھا سونار بہت عقل مند تھا۔ سوچتے سوچتے اس کے دماغ میں ایک ترکیب آئی۔ وہ دوسرے دن صبح کو محل کے دروازے پر گیا اور سپاہیوں سے کہا کہ وہ شہزادی کا تاج بنانے آیا ہے۔ سپاہی اسے شہزادی کے پاس لے گئے۔ بوڑھے سونار نے شہزادی کو جھک کر سلام کیا اور بولا، حضور میں آپ کا تاج بنانے کے لیے آیا ہوں، لیکن میری ایک چھوٹی سی درخواست ہے۔ کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ شہزادی نے کہا۔ سونار بولا، آپ باغ میں چل کر مجھے شبنم کے وہ قطرے دے دیجئے جن کا آپ تاج بنوانا چاہتی ہیں۔ وہ قطرے آپ پسند کر کے مجھے دیں گی، میں فوراً اس کا تاج بنا دوں گا۔ شہزادی سونار کے ساتھ باغ میں گئی۔ پھولوں اور پتوں پر شبنم کے قطرے جگمگا رہے تھے، لیکن شہزادی نے جس قطرے کو بھی چھوا وہ اس کی انگلی پر پانی کی طرح بہہ گیا۔ تب شہزادی نے شرمندہ ہو کر بوڑھے سونار سے معافی مانگی اور عہد کیا کہ وہ اب کبھی ایسی ضد نہیں کرے گی۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی کہانی کے کیریکٹرز کا نام آپ کے نام پہ رکھیں تو زیادہ سے زیادہ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام ٹائپ کر کے شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں آپ ایک نئی کہانی کے ساتھ۔